ये आकाशवाणी है। अब आप मोहम्मद हसामुद्दीन से उर्दू में इलाकाई खबरें सुनिए। सबसे पहले सुर्खियां। रियासत तेलंगाना में कोविड-19 के मुतासरीन की जुमला तादाद 97,424 तक जा पहुंची है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1,724 नए मुस्बत मामला सामने आए हैं। रियासत तेलंगाना के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद बारिश का असर देखा जा रहा है। खुसूसन शुमाली और मगरबी अजला में गैर मामूली बारिश दर्ज की गई है। असेंबली स्पीकर पोचाराम श्रीनिवास रेड्डी ने अगले माह की 7 तारीख से शुरू होने वाले असेंबली के मुजवजा इजलास के ज़िम्मन में की जाने वाली तैयारियों का जायजा लिया और हैदराबाद सिटी सिक्योरिटी काउंसिल ने कोरोना मुतासरीन के लिए प्लाज्मा की जरूरत के पेश नज़र प्लाज्मा के अतिया से मुताल्लिक प्लाज्मा डोनेशन वेबसाइट का आज हैदराबाद में आगाज़ किया। और अब पेश हैं खबरें तफसील से। रियासत तेलंगाना में कोविड-19 के मुतासरीन की जुमला तादाद 97,424 तक जा पहुंची है, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 1,724 नए मुस्बत मामला सामने आए हैं। मेडिकल एंड हेल्थ डिपार्टमेंट की जानिब से जारी किए जाने वाले बुलेटिन में आज कहा गया है कि 1,195 कोविड से मुतासरीन गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान सेहतियाब होकर मुख्तलिफ दवाखानों से डिस्चार्ज हो चुके हैं। रियासत में सेहतियाबी का तनासुब 77.17% तक जा पहुंचा है। रियासत में अब तक 75,186 से ज्यादा मुतासरा अफराद इस मर्ज से सेहतियाब हो चुके हैं, जबकि गुज़िश्ता कल इस मर्ज से 10 लोगों की मौत हुई है और इस तरह रियासत में कोविड-19 और दीगर अमराज से मरने वालों की तादाद 729 तक जा पहुंची है। मुल्क भर में कोविड-19 कोरोना वायरस से मुतासरीन के सेहतियाबी के तनासुब में रोज बरोज इजाफा हो रहा है और ये शरह 74% तक पहुंच चुकी है। मर्ज पर काबू पाने के लिए हुकूमत की जानिब से किए जाने वाले इक़दामात के बायस अब तक मुल्क भर में 21 लाख से ज्यादा अफराद इस मर्ज से सेहतियाब हो चुके हैं। मुल्क भर में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 59,000 अफराद सेहतियाब हुए हैं और मुल्क भर में ये तादाद अब तक 20,96,664 तक जा पहुंची है। शरह अमवात में भी कमी हुई है और इसका तनासुब 1.90 तक पहुंच चुका है। तकरीबन 30 रियासतियों और मरकज़ ज़ेर इंतज़ाम इलाकों में शरह अमवात का तनासुब कौमी सतह पर काफ़ी कम है। वहीं दूसरी तरफ वज़ारत सेहत ने कहा है कि मुल्क भर में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोविड-19 के नए 69,000 मुस्बत मामलात सामने आए हैं और ये तादाद 28,36,926 तक जा पहुंची है। फिलहाल मुल्क भर में कोरोना के 6,86,395 मुस्बत फ़ाल मामलात मौजूद हैं। गुज़िश्ता एक दिन में 977 अमवात दर्ज की गई हैं और अब तक की जुमला अमवात मुल्क भर में 53,866 तक जा पहुंची हैं। डायरेक्टर जनरल ऑफ वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन टेड्रोस अदनोम ने कहा है कि कोविड-19 से मुताल्लिक कौम परस्ती को रोकने की जरूरत है। WHO चीफ ने ट्वीट के जरिए यह पैगाम दिया। उन्होंने कहा कि WHO मुख्तलिफ हुकूमतों के अलावा कानगी शोबे से ताल्लुक़ रखने वाली कंपनियों के साथ मिलकर इस मर्ज से मुकाबले की कोशिश कर रहा है। रियासत तेलंगाना की मुख्तलिफ इलाकों में शदीद बारिश का असर देखा जा रहा है। खुसूसन शुमाली और मगरबी अजला में गैर मामूली बारिश दर्ज की गई है। तेज़ बारिश की वजह से नाले, कुंटे और तालाबों में पानी का बहाव काफ़ी हद तक बढ़ चुका है। नशेबी इलाकों में पानी जमा होने की वजह से कई एक अजला शदीद मुतासिर हैं। गोदावरी में पानी की सतह काफ़ी हद तक बढ़ चुकी है। भद्राचलम में यहाँ सतह आब 53.5 फुट तक जा पहुंची है, जो कि खतरे के निशान से ऊपर है। अहदेदारों ने यहाँ नशेबी इलाकों में रहने वाले अफराद को एहतियात बरतने का मशवरा दिया है और खतरे का इम्कान भी जाहिर किया है। दरियाई कृष्णा के मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स में भी सतह आब में मुसलसल इजाफा देखा जा रहा है। ज़िले निज़ामाबाद में भी तेज़ बारिश की वजह से अहदेदार फौरी तौर पर मुतहर्रिक हो चुके हैं। तेज बारिश के बायस सतह में इजाफे के बाद श्रीसलम प्रोजेक्ट के दरवाजों को 10 फीट खोला जा चुका है। प्रोजेक्ट अहदेदारों ने इत्तला दी कि 3.96 क्यूजिक्स पानी श्रीसलम प्रोजेक्ट में दाखिल हो चुका था, जिसके बाद 71,000 क्यूजिक्स पानी को नागार्जुन सागर प्रोजेक्ट के लिए छोड़ा जा चुका है। अहदेदारों ने बताया कि फिलहाल यहाँ 883 फुट सतह आब नोट की गई है, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा सतह 885 फुट है। इसी बीच किनारासानी में भी पानी के सतह आब में इजाफे के बायस 12 दरवाजे यहाँ खोले जा चुके हैं। असेंबली स्पीकर तेलंगाना पोचाराम श्रीनिवास रेड्डी ने आज अगले माह की 7 तारीख से शुरू होने वाले असेंबली के मुजवजा इजलास के ज़िम्मन में की जाने वाली तैयारियों का जायजा लिया। उन्होंने अहदेदारों को हिदायत दी कि वो 1 सितंबर तक तमाम तैयारियां मुकम्मल कर लें। कोविड रहनुमायाना खतूत के तहत नशिस्तें दस्तियाब रहेंगी। उन्होंने कहा कि इस मौके पर अहदेदारों को कहा कि कोरोना से मुतासर होने वाले अरकान की निशानदही करें। कौंसिल चेयरमैन जी सुकेंदर रेड्डी, कानून साजी उमूर के वजीर विमला प्रशांत रेड्डी, लेजिस्लेटर सेक्रेटरी नसीमा चारलू और दीगर सीनियर कायदीन इस मौके पर मौजूद थे। इस मौके पर उन्होंने कौंसिल हाल का भी मुशाहिदा किया और इससे मुताल्लिक़ अहदेदारों को मुख्तलिफ हिदायत जारी की। ये खबरें आप आकाशवाणी से सुन रहे हैं। नागार्जुन सागर में भी पानी की सतह में काफ़ी इजाफा देखा जा रहा है, जिसके बायस करीबी इलाकों में रहने वालों को इंतबाह दिया गया है कि वो चौकस रहें। पानी की सतह मजीद बढ़ने पर नागार्जुन सागर के दरवाजे भी खोले जा सकते हैं।
جھارکھنڈ اور شمالی اڈیشہ کے علاقوں میں کم دباؤ کے چلتے ریاست تلنگانہ کے مختلف علاقوں میں آئندہ 3 دنوں تک تیز سے تیز ترین بارش کا محکمہ موسمیات کے عہدیداروں نے انتباہ دیا ہے۔ اس کے علاوہ محکمہ موسمیات کے عہدیداروں نے کہا کہ ہلکی سے اوسط درجے کی بارش آج اور کل ریاست کے مختلف علاقوں میں ہو سکتی ہے۔ ریاست کے شمالی اور مشرقی اضلاع میں بھی بارش کا امکان ہے۔ اس کے علاوہ اس ماہ کی 23 تاریخ کو بے آف بنگال کے علاقے میں ہوا کا کم دباؤ رہنے کا امکان ہے۔ حیدرآباد سٹی سیکورٹی کونسل نے کورونا متاثرین کے لیے پلازما کی ضرورت کے پیش نظر پلازما کے عطیہ سے متعلق پلازما ڈونیشن ویب سائٹ کا آج حیدرآباد میں آغاز کیا۔ ریاستی وزیر صحت اٹلا راجندر اور وزیر داخلہ تلنگانہ محمد محمود علی اس موقع پر موجود تھے۔ وزیر صحت نے اس موقع پر کہا کہ عوام کے درمیان شعور بیداری اور اعتماد کی فضا بحال کرنے کی ضرورت ہے۔ اس موقع پر وزیر داخلہ محمد محمود علی نے بھی کہا کہ اعتماد کے ذریعے کورونا وائرس سے مقابلہ کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے عوام کو مشورہ دیا کہ کورونا وائرس کی مثبت علامات پائے جانے پر علاج میں تاخیر نہ کریں۔ حیدرآباد پولیس کمشنر انجنی کمار نے کووڈ-19 کے معاملات کی کمی پر خوشی ظاہر کی۔ انہوں نے اس موقع پر پولیس عہدیداروں کی جانب سے کووڈ-19 کے موقع پر کی جانے والی خدمات پر انہیں خراج تحسین پیش کیا، ساتھ ہی عوام سے اپیل کی کہ آنے والے تہواروں کو اپنے گھروں پر ہی منائیں۔ وزیر جل شکتی گجیندر سنگھ شیخاوت کا کورونا ٹیسٹ مثبت پایا گیا ہے۔ انہوں نے ٹویٹ کے ذریعے کہا کہ وہ فی الحال کورونا پازیٹیو پائے گئے ہیں اور ڈاکٹرز کے مشورے پر وہ دواخانے میں شریک ہیں۔ انہوں نے گزشتہ دنوں ان سے ربط میں آنے والے لوگوں کو مشورہ دیا کہ وہ بھی احتیاطی طور پر اپنا ٹیسٹ فوری طور پر کروا لیں۔ کامرس اینڈ انڈسٹری کے وزیر پیوش گوئل نے کہا کہ ہندوستان میں جس طرح سے طبی عملے نے ایک جٹ ہو کر طبی خدمات انجام دیے ہیں، اس نے دنیا بھر میں ہندوستان کا نام روشن کیا ہے۔ وہ آج CII کی 12ویں میڈ ٹیک گلوبل سمٹ کو نئی دہلی میں مخاطب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ہندوستان کی فارماسیوٹیکل انڈسٹری نے دواؤں کی برآمدات میں بھی غیر معمولی حصہ ادا کیا ہے۔ اس کے علاوہ میڈیکل ڈیوائس انڈسٹری نے گزشتہ دنوں میں نمایاں خدمات انجام دی ہیں۔ نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو نے ہندوستانی تہذیب میں مشترکہ خاندانی نظام کی ستائش کی اور اس کے دوبارہ احیاء کی خواہش کا اظہار کیا۔ نئی دہلی میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو نے کہا کہ ہندوستان کا مشترکہ خاندانی نظام دنیا کے دیگر ممالک کے لیے ایک بہترین مثال ہے۔ انہوں نے کہا کہ مشترکہ خاندان میں بچوں کی بہتر انداز میں تربیت ہوتی ہے اور انہیں بہتر ماحول فراہم ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ بچوں کو اپنے سے بڑی عمر کے لوگوں کا پیار اور خلوص حاصل ہوتا ہے۔ نائب صدر جمہوریہ نے کہا کہ سماج کو صنفی امتیاز سے بھی پاک کرنے کی ضرورت ہے۔ ہندوستانی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان مہندر سنگھ دھونی کی بین الاقوامی کرکٹ سے سبکدوشی کے اعلان کے بعد وزیر اعظم نریندر مودی نے انہیں خراج تحسین پیش کیا ہے۔ وزیر اعظم نے دھونی کے نام اپنے مکتوب میں کہا کہ کرکٹ کے میدان پر کامیابی دلانے کے لیے مشہور ان کے کارناموں کو طویل عرصے تک یاد رکھا جائے گا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ مہندر سنگھ دھونی نے چھوٹے سے شہر کے میدان سے لے کر دنیا بھر میں اپنے کارناموں کا لوہا بنوایا۔ اس موقع پر وزیر اعظم نے دھونی کی سخت محنت اور ان کی قربانیوں کو بھی یاد کیا۔ اس کے علاوہ سخت حالات میں ہمت کے ساتھ اپنی ٹیم کو کامیابی دلانے اور خصوصاً سال 2011 کے ورلڈ کپ فائنل میں ان کے کارنامے کے بارے میں کہا کہ ہندوستانی عوام طویل عرصے تک ہندوستانی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان مہندر سنگھ دھونی کو یاد رکھے گی۔ وزیر لیبر و روزگار سنتوش کمار گنگوار نے کہا کہ ڈاٹا بیس کوئی بھی پالیسی بنانے میں اہم رول ادا کرتا ہے۔ وہ آج نئی دہلی میں لیبر بیورو کے لوگو کا افتتاح انجام دے رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کو روزگار کی فراہمی کے لیے درست ڈاٹا کی معلومات ضروری ہوتی ہیں۔ ریاستی وزیر اوقاف اندرا کرن ریڈی نے آج عوام سے اپیل کی کہ وہ آنے والے تہواروں کو کورونا وبا کے پیش نظر اپنے گھروں پر ہی منائیں۔ انہوں نے عوام سے گنیش چترتھی کو گھروں پر ہی منانے اور مذہبی رسومات کی ادائیگی کے لیے زیادہ تعداد میں جمع نہ ہونے کا بھی مشورہ دیا۔ اس کے علاوہ انہوں نے عوام سے محرم بھی سادگی کے ساتھ منانے اور گھروں پر ہی عبادت کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ اور آخر میں سرخیاں ایک بار پھر۔ ریاست تلنگانہ میں کووڈ-19 کے متاثرین کی جملہ تعداد 97,424 تک جا پہنچی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1,724 نئے مثبت معاملات سامنے آئے ہیں۔ ریاست تلنگانہ کے مختلف علاقوں میں شدید بارش کا اثر دیکھا جا رہا ہے، خصوصاً شمالی اور مغربی اضلاع میں غیر معمولی بارش درج کی گئی ہے۔ اسمبلی اسپیکر پوچارام سرینواس ریڈی نے آج اگلے ماہ کی 7 تاریخ سے شروع ہونے والے اسمبلی کے مجوزہ اجلاس کے ضمن میں کی جانے والی تیاریوں کا جائزہ لیا اور حیدرآباد سٹی سیکورٹی کونسل نے کورونا متاثرین کے لیے پلازما کی ضرورت کے پیش نظر پلازما کے عطیہ سے متعلق پلازما ڈونیشن ویب سائٹ کا آج حیدرآباد میں افتتاح کیا۔ خبریں ختم ہوئیں۔